सुनो प्रोग्राम जवाब खपे सां गॾु मां आहियां इम्तियाज़ मीर। मुल्क जे अंदरि हिकिड़ी ज़रूरु हिकिड़ी सियासी पॉलिटिकल अनरेस्ट आहे ऐं इमरान ख़ान जा बयाना सख़्तु बयानात आहिनि जंहिं ते वज़ीर आज़म मोहतरम जनाब शहबाज शरीफ़ साहब बि चयो आहे त उनजी ज़बान बंदि थियणु खपे ऐं आइनी ऐं क़ानूनी तरीक़े सां उनखे रोकणु घुरिजे। मुल्क जे अंदरि नया इलेक्शन जूं ॻाल्हियूं थियनि थियूं, पर नयो इलेक्शन कराइणु आइनी तौरु कमु आहे इलेक्शन कमीशन जो। ऐं सिंध जे अंदरि, पंजाब जे अंदरि बि आहे, पर सिंध जे अंदरि तमामु घणी पाणी जी खोट आहे। ज़िम्मेदार गवर्नमेंट आहे या पाणी जी खोट आहे, इनखे बि ज़रूर डिस्कस कंदासीं। मुझे टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा है, बड़ी एक्टिव हैं, सैयदा तहसीन आबदी साहिबा। मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो में। थैंक यू सो मच। और जिस तरह की साजिश का जिक्र किया गया, इमरान खान साहब इदारों को टारगेट कर रहे हैं, आज सदर पाकिस्तान ने भी ख़त लिख लिया है चीफ जस्टिस साहब को और कह रहा है कि गैर मुल्की साजिश पर अदालती कमीशन कायम किया जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये जो है सदर साहब है, उन्होंने किस बेस पे खत लिखा है? वो बार बार उनके जो एक्स प्राइम मिनिस्टर हैं वो कह रहे हैं हमें अदालतों पे एतबार नहीं है, अदालतें जो हैं वो जानिबदार हो चुकी हैं, उनको इदारों पे एतबार नहीं है, इदारों को जो है वो गद्दारों से वो तशबीह दे रहे हैं कि जी मीर सादिक और मीर जाफर हैं, मतलब वो हमारे इतने काबिल एहतराम इदारे अफवाज फौज को इस तरह के अलक़ाबात दे रहे हैं। खान साहब के बारे में सीरियसली हमारे इदारों को भी सोचना चाहिए और हमारे जितने मुख्तदर हल्के हैं उनको सोचना चाहिए कि वो किस साजिश का हिस्सा बने हुए हैं। वो साजिश का जो ड्रामा अमेरिका का किया था वो तो साजिश थी नहीं, वो प्रूफ हो गई। ISPR की भी जो है वो प्रेस रिलीज भी आ गई, उन्होंने टीवीज आगे बड़ा कैटेगोरिकली जो है वो अपने स्टेटमेंट्स दिए हैं। लेकिन खान साहब जिस साजिश के तहत मुल्क में एक अनारकी फैला रहे हैं, अवाम को भाई से आपस में लड़ाने की साजिश कर रहे हैं। अगर आप उनके वोटर्स, उनके सपोर्टर्स को देखें, जो जबान इस्तेमाल की जा रही है अपने ही हमवतनों के लिए, अपने ही भाइयों के लिए। इम्तियाज, हमें पाकिस्तानी की तारीख में 73, 74 एड्स की तारीख में कभी ऐसी कोई एग्जाम्पल नहीं मिली कि कोई ऐसा हुक्मरान कि जिसको एक आईनी तरीके से, कानूनी तरीके से अगर उसको उसको उस सीट से हटाया गया जो उसका अहल ही नहीं था, जो कि सिलेक्ट होके बैठा था, जो इलेक्टेड था ही नहीं, जो अवामी नुमाइंदा था ही नहीं, और फिर जब उसको हटाया गया एक आईनी तरीके से, तो वो जितना खतरनाक अपने आप को साबित करने की बात कर रहे थे, हम तो समझ रहे थे कि जी खतरनाक साबित करने की बात होगी तो वो अपने लिए शायद खतरनाक हो जाएंगे, बेचारे बीमार हो जाएंगे कुछ, वो तो मुल्क के लिए खतरनाक हो गए, वो तो मुल्क के लिए सिक्योरिटी थ्रेट बन गए, वो इंटरनेशनली मुल्क को बदनाम कर रहे हैं, वो लोग ऐसी बातें कर रहे हैं कि बड़े बड़े मुल्कों को दुश्मन बना देंगे, अल्लाह न करे पाकिस्तान का, कि सैंक्शंस लगवा देंगे पाकिस्तान पे। तो मुझे लगता है कि इनकी बहुत ज्यादा जरूरत है कि इनकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए कि ये किसके एजेंडे पे काम कर रहे हैं। ये इंडियन एजेंडे पे हैं, ये इजरायली एजेंडे पे हैं, ये कौन से एजेंडे पे काम कर रहे हैं? पाकिस्तान को माशी तौर और अखलाकी तौर पर इस दौर में आपको पता है बड़ा नुकसान हुआ है। आपको क्या लग रहा है कि इमरान खान साहब ये जो जिस तरह टारगेट कर रहे हैं, प्रेशर डाल रहे हैं, एक तो इससे ये भी हो सकता है कि सिस्टम चला जाए, एक तो ये भी हो सकता है, और दूसरा ये भी हो सकता है कि वो चाहते हैं कि मुझे कुछ रिलीफ मिले। आपको पता है कि जिस तरह DGISPR हो, प्रेस रिलीज हो आपके सामने, उन्होंने बारहा कहा है कि हमें सियासत में नहीं घसीटा है। कहते हैं कि ये हफ्ता बड़ा अहम है इस मुल्क के लिए, क्या कहेंगे? देखिए, वो मुसलसल इस कदर बेवकूफ़ियाँ कर रहे हैं। वो जब गवर्नमेंट में थे तब भी वो एक बहुत नाअहल आदमी थे, वो बहुत जो है नाकारा आदमी थे। जब वो गवर्नमेंट से गए हैं वो उससे ज्यादा नाअहली अपनी साबित कर रहे हैं समाम को कि देखें कि मैं किस नहज पे जाके बात कर रहा हूँ। मतलब सिर्फ अपने पर्सनल इंटरेस्ट के लिए, सिर्फ अपनी सीट्स को जाते देखने के लिए मुल्क का क्या हाल करके गए। इम्तियाज, आपके सामने है कि संभालते संभालते भी बहुत टाइम लग जाएगा। हमारी इकोनॉमी हो, वो आप इन्फ्लेशन रेट देख लें, डॉलर का देख लें, महंगाई देख लें, मतलब हर तरफ से पेट्रोल के रेट देख लें, हर जगह पे इतनी गलत पॉलिसीज के इन्होंने, जो मुल्क में इतने बड़े बड़े बहरान है कि जून जुलाई के महीने में गैस का बहरान भी देखा हमने, LNG का बहरान भी देखा, और फिर ये सारे इनके अपने फेलियर से कि जब चीजें सस्ती मिलती थी तो ये लेते नहीं थे, जब उससे 4 गुना ज्यादा प्राइस होते थे तो फिर ये लेने जाते थे। खजाना पहले ही हमारा ये खाली कर चुके थे। तो हर जगह पे जो इनके फेलियर्स हैं, ये मजीद जो ये अनारकी फैला रहे हैं, मुल्क को इंतशार की तरफ लेके जा रहे हैं। तो अल्लाह न करे, इम्तियाज तो बड़े खतरनाक जो डायरेक्शन में है पाकिस्तान को लेके जा रहे हैं। मैं फिर अगेन कहूंगी कि हमारे इदारों को, हमारी अदलिया को बहुत सीरियसली लेना चाहिए जिस तरह के ये स्टेटमेंट दे रहे हैं। इनको तो किसी का, जब इनके
دیکھیں یہ دوسرے جو ہیں گورنمنٹ پہ الزام لگاتے تھے کہ جی فوج کو جو ہے وہ بھی بات کرتے ہیں، وہ ٹارگیٹ کرتے تھے. بھائی دوسری گورنمنٹ نے اگر کبھی فوج کو یا کسی ادارے کو ٹارگیٹ کیا تو انہوں نے ان کو آئین میں رہنے پہ ٹارگیٹ کیا کہ آئین پہ رہیں، آئین سے تجاوز نہ کریں. یہ آدمی کو ٹارگیٹ کر رہے ہیں کہ آپ آئیے، آپ آئین توڑیے، آپ آئیے ہماری مدد کیجیے. جب تک ان کی مدد کی جاتی رہی تب تک سب چیزیں اچھی تھیں. جہاں وہ نیوٹرل ہوئے تو یہ نیوٹرل کو جانور کہہ رہے ہیں. مطلب یہ ذہنی توازن کھو چکے ہیں اس وقت. ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہے. یہ اس طرح کی پالیسی پہ ہیں کہ میں نہیں تو اللہ نہ کرے میرے منہ میں خواب کہ میں نہیں تو پھر پاکستان بھی نہیں. آپ کو پتا ہے اس دور میں دو تین چیزیں بڑی استعمال ہوئی ہیں. آپ کو پتا ہے جس طرح وہ تو ایک تاریخ ہے، آپ کو پتا ہے کہ مذہب کو استعمال کیا جاتا ہے، مذہب کارڈ. عمران خان دور میں ایسی چیزیں استعمال ہوئی اور جس طرح آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اور اینٹی اسٹیبلشمنٹ بھی پالیٹکس ہوتی رہتی ہے. آپ کو پتا ہے جس طرح مدینے کی ریاست کی بات کر کے، مطلب یہ بڑی چیز تھی. اور آپ نے پتا ہے وہ 4 سالہ دور میں کہیں مدینے کی ریاست تو ہمیں دور دور تک جو ہے نا نظر بھی نہیں آئی. آپ کو لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب یہ چاہ رہے ہیں کہ میں جس طرح کال کروں گا، کال دوں گا اور لوگ نکلیں گے اسلام آباد اور الیکشن کا اعلان ہو جائے گا؟ دیکھیں یہ ان کی غلط فہمیاں ہیں. پہلے تو میں آپ کے مذہب والے کارڈ کی بات کروں گی کہ جس طرح مدینہ منورہ میں جس طرح انہوں نے بے حرمتی کی ہے اس مقام کی کہ کوئی غیر مسلم بھی اگر وہاں آئے تو وہ بھی یہ ہمت نہیں کر سکتا. جس طرح وہاں پہ گالم گلوچ کی گئی ہے، مطلب ان کو مذہب کا کیا پتہ امتیاز، یہ کچھ نہیں جانتے مذہب کے بارے میں. اتنا زیادہ مذہب کا کارڈ تو ضیاء الحق نے بھی استعمال نہیں کیا جتنا خان صاحب نے استعمال کیا اپنے پورے ٹینیور میں، اور ابھی بھی یہ کر رہے ہیں. مطلب وہ ہر کارڈ کھیلنے کی کوشش کر رہے ہیں، کبھی امریکن سازش کا کارڈ، کبھی مذہب کا کارڈ. وہ ہر چیز سے ان کے فیلیئرز ہیں، ان کو ناکامی مل رہی ہے. تو وہ بہت بوکھلائے ہوئے ہیں اس وقت کہ وہ کس طرح جو ہے وہ جو عوام کو آپ دیکھ لیں. جس طرح میں نے بھی میں روڈ سے نکلی کسی سے بات کروں اگر لوگوں سے، تو وہ جو ان کا فیک نیریٹو ہے، وہ جو نفرت کا نیریٹو ہے، وہ بہت چند لوگ جب وہ سٹارٹ میں گئے تھے تو شاید تھوڑے سے لوگ زیادہ ان کے پاس ہوں گے، لیکن اب لوگ بھی ان کو سمجھنا شروع ہو گئے ہیں کہ صرف اور صرف یہ سیٹ بچانے کی ان کی پلاننگ ہے، یا پھر ان کی جو کرپشن کے چند نام سامنے آئے ان میں ایک بڑا فہرست نام ہے فرح گوگی صاحبہ کا. تو یہی لگ رہا ہے کہ ان کو بچانے کی ہے، کیونکہ اگر ان کی چیزیں پکڑی جاتی ہیں تو آٹومیٹکلی خان صاحب کی جو ہے ساری کرپشن کھل کے سامنے آئے گی. تو صرف اور صرف اپنی پوزیشن بچانے کی کوشش، جہاں اپنے الیکشن کی بات کی کہ لوگوں کو نکالیں گے. دیکھیں جب ان کے ساتھ تمام ادارے کھڑے تھے نا 2018 سے پہلے، تب بھی جب یہ لاکھوں کی بات کرتے تھے تو چند ہزار نکال پاتے تھے. اب وہ ادارے نیوٹرل ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ خان صاحب جو ہے وہ 10,000 لوگ بھی نکال پائیں گے؟ مجھے ایسا بالکل نہیں لگتا. ایک سازش کا ذکر بار بار ہوتا ہے. آپ کو پتا ہے عمران خان نے بہت ہی جب 4 سال انہوں نے کوئی کارکردگی 3.5 سال کی کارکردگی بتائی بھی نہیں ہے اور کہتے بھی نہیں ہیں، اور صرف سازش کا کہتے ہیں. آپ کو پتا ہے اب تو سب کو کہتے ہیں کہ انہوں نے سازش کی. اب تو میڈیا کو بھی کہتے ہیں وہ بھی اس سازش کا حصہ بنے. کیا کہیں گے؟ میں دیکھیں یہی بات میں آپ سے کہہ رہی ہوں کہ جہاں ان کی تعریفیں ہوں گی، جہاں ان کو فیور دیے جائیں گے، چاہے وہاں پہ آئین توڑا جا رہا ہو تو خان صاحب ان کو بڑا محب وطن بھی کہیں گے. وہ بہت اچھی آئیڈیل سچویشن ہوگی خان صاحب کی، جہاں لوگ آئین کی پاسداری رکھیں گے، جہاں لوگ قانون کی پاسداری رکھیں گے. وہ خان صاحب کے لیے غدار بھی ہو جائیں گے، وہ خان صاحب کے لیے جانور بھی ہو جائیں گے، وہ خان صاحب کے لیے میر صادق اور میر جعفر بھی ہو جائیں گے. وہ پتہ نہیں وہ خان صاحب ان پہ کیا کیا الزامات لگا دیں گے. صحیح. آپ کو لگ رہا ہے کہ ساری صورتحال میں آپ کو پتا ہے ایک کولیشن گورنمنٹ ہے، آپ کے اوپر بھی بڑی ذمہ داری ہے. مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، جس طرح ریٹس بڑھ رہے ہیں، جس طرح مہنگائی کا طوفان ہے، معیشت کمزور ہے، معیشت کو مضبوط کرنا ہے، بڑی بھاری ذمہ داری ہے اس کولیشن گورنمنٹ پہ. دیکھیں میں نے ابھی پہلے بھی آپ سے یہ بات کی اسٹارٹ میں پروگرام کے کہ اتنا زیادہ بگاڑ پیدا کرتے گئے ہیں کہ سنبھلنے میں ٹائم لگے گا. ٹیکس ٹائم، کیونکہ بہت پاکستان کی تاریخ میں 73 ایئرس میں اتنی مہنگائی نہیں ہوئی، 73 ایئرس میں اتنی کرپشن نہیں ہوئی. یہ میرے الفاظ نہیں ہے، یہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ بول رہی ہے، یہ اکانومسٹ کی رپورٹ بول رہی ہے. تو جب آپ نے اتنے سالوں میں اتنی مہنگائی، اتنی کرپشن نہیں ہوئی جتنے 3.5 سال میں آپ کر کے گئے. بجلی کا پر یونٹ آپ دیکھ لیں کہ 73 ایئرس میں پر یونٹ 8 روپے پہ پہنچا تھا، آج جب 5 سال چھوڑ کے گئے تو 26 روپے سے اوپر یونٹ ہو چکا تھا. تو امتیاز کوئی جادو تو ہو نہیں جائے گا نا اس طرح سے ایک دم سے. اٹ ٹیکس ٹائم لگے گا. کوشش کر رہی ہے حکومت بہتر کرنے کی، اور مجھے لگتا ہے انشاءاللہ چیزیں بہتر ہوں گی. بڑی مہربانی تحسین عابدی صاحبہ، آپ کا پوائنٹ آف ویو آ گیا. بیک جو ٹائم تھا بریک.